आधे घंटे के अंदर फैसला आ सकता है और रिहाई हो सकती है। मुबारकी दे रहे थे, शुक्र करें कि अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आपको मुकम्मल गुफ्तगू सुनाते हैं। पूरी कौम को बहुत बहुत मुबारक हो। अलीमा ख़ान, बैरिस्टर गौर, अली ज़फ़र और बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस्लामाबाद पहुँच के इमरान ख़ान की रिहाई का बहुत जल्द इम्कान है। अलीमा ख़ान ने कहा कि तमाम केसेस 15 मिनट के अंदर उड़ गए और आधे घंटे में रिहाई का इम्कान है। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। अल्लाह का शुक्र है उन्होंने लगा दिया। अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने ये जो रूटीन के काम है, जो मैं कहता में रोज़मर्रा की ये चीज़ें हैं जो मैं कहता एक दिन में लगने वाली थी, हमें हफ्ता 2 महीने लग रहे हैं सिर्फ वहाँ तक पहुँचने के लिए। और आज उस चीज़ की मुबारकी दी जा रही थी, लॉयर्स मुबारकी दे रहे थे, शुक्र करें कि लग गई है डेट। तो इस तरह अब ये 2-2.5 महीने के बाद लगी है। तो इतनी मुश्किल से अगर इनका ख्याल है कि हमें ये थका देंगे तो हम नहीं थकेंगे। ये इमरान खान को इनको बेल बहुत अब तो ये सज़ा होनी नहीं चाहिए थी। अब ये जो केस है ये सारी हमारे जो लॉयर है वो सारे नेशनल असम्बली के पूरे पार्टी के लीडर को बताएंगे कि कितना अहमकाना केस है, बताएंगे कि असली जो जुर्म है अगर उन्होंने साबित करना था वो तो जो फ़ाइन था मलिक रियाज के ऊपर, अगर कोई लोग भूल गए तो मैं याद करा दूँ, जो फ़ाइन था मलिक रियाज के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट ने किया था वो था कि जरदारी साहब ने उनको बहुत सस्ती ज़मीन दे दी थी और उसका वो जुर्म के लिए उनको एक फ़ाइन हुआ था। फिर इंग्लैंड में ये हुआ कि उन्होंने रिश्वत दे दी नवाज शरीफ के बेटे को और एक अपार्टमेंट जो 20-30 मिलियन डॉलर की, 25 मिलियन डॉलर की थी, फिर 25 मिलियन पाउंड की थी, उसके लिए उन्होंने कीमत कोई दुगनी भर दी। अब इंग्लैंड जैसे मुल्क में आप ये चीज़ें नहीं कर सकते कि एक इतना ज़्यादा डबल करके कीमत किसी चीज़ के लिए दे दें। वो अलर्ट हो गए, उन्होंने जाके पूछा कि अव्वल बताओ कि तुमने इतने पैसे दिए क्यों उस बंदे को। वो पैसे मलिक रियाज के थे, वो हुकूमत के नहीं थे। वो इसलिए उनको सज़ा, वो उन्होंने उनका पैसा ब्लॉक किया था कि उन्होंने अपने पैसे किसी को रिश्वत के तौर पे दे रहे थे, उसको मनी लॉन्ड्रिंग उन्होंने कहा। तो पैसे तो मलिक रियाज ही के थे, तो मलिक रियाज ने उसके अंदर से हालिया ढूंढा कि पाकिस्तान, उन्होंने उनसे पूछा कि अगर आप कहते हैं तो मैं अपने पैसे वापस पाकिस्तान भेज दूँ। उन्होंने कहा कहाँ भेजोगे? उसने कहा मैं हुकूमत का, मैंने कोई फ़ाइन भरना मैं उनको दे देता हूँ। उन्होंने कहा दे दो। पैसे मलिक रियाज के थे, ये प्रोसीड्स ऑफ क्राइम नहीं थे, ये आपकी हमारी हुकूमत ने भी कहा है। मसला इन सब का है। जेल में कौन चला गया? इमरान खान। 14 साल की कैद इमरान खान को हुई है। मसला इन लोगों का है, ये जो सारे और पैसे किसके पास हैं? शहबाज शरीफ के पास नहीं, शहबाज शरीफ के पास, शहबाज शरीफ के पास हैं। हुकूमत, प्राइम मिनिस्टर ने पैसे लेकर वो इस वक्त वो पैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप मुझे बताएं कि क्राइम कहाँ पे हुई है? आप इतना बड़ा इमरान खान के साथ इतनी बड़ी ये जो ज्यादती की जा रही है और जुर्म किया जा रहा है, ये जुर्म है जो इमरान खान के साथ हो रहा है। इसके लिए अब सोचें कि हम उस जुर्म को सिर्फ बेल लेने के लिए, क्योंकि जब बेल लेने का वक्त आएगा हाई कोर्ट के अंदर आप सारे सुनेंगे कि जो जुर्म नहीं था, और इसलिए वो ये केस नहीं लगा रहे। इंशाल्लाह ये मजबूर होंगे, हम यहाँ सारे जमा रहेंगे, हम इनको से केस लगवाएंगे। ये जज को नहीं तो अपने 10 नस्लों को अपनी शक्लें नहीं दिखा सकेंगे। मैडम, आज आप निकलते ही मुबारकबाद दी है कि चलें शुक्र है केस लग गया है, तो क्या ऐसा है कि मतलब हमारी अदालतें इमरान खान के केसेस ही नहीं लगा रही हो? जब लगाती हैं तो 2-2 जगह पे लगाती हैं ताकि एक वकील 2 जगह पे पेश ही ना हो सके। वो जान के कर रहे हैं। आपको पता है, आप सारा पाकिस्तान इस वक्त देख रहे हैं कि यह इस वक्त 26वीं तरमीम के बाद इन्होंने जजेस को बिल्कुल, जैसे इमरान खान ने हमें मंगल वाले दिन कहा था कि इन्होंने हमारी अदालतों को अपना सरकारी डिपार्टमेंट बना लिया है। उनको जो ऑर्डर देते हैं वो ऑर्डर फॉलो कर रहे हैं। तो इनको ऑर्डर आता है, कोई जज नहीं चाहेगा कि ये तौहीन हो उसकी जो आजकल हो रही है। बेचारे जज खुद वहाँ बैठ के कह रहे हैं 26वीं तरमीम के बाद हम किसी को कुछ कह ही नहीं सकते हैं, आप कहीं जुर्म भी नहीं लगा सकते। ये 26वीं तरमीम
یہ آپ نے عمران خان نے جیسے کہا ہے کہ 26ویں ترمیم نے آپ کے رول آف لا کو، انصاف کے قانون کو دفن کر دیا ہے۔ اگر آپ نے کسی چیز کے لیے کھڑے ہونا ہے تو انہوں نے کہا کہ 26ویں ترمیم کے لیے اور اس کو ہٹانے کے لیے اس کے خلاف کھڑے ہوں۔ اور اچھا یہ بتا دیں، پھر یہ مطالبہ کریں گے جو اتنی بڑی تعداد میں پارلیمنٹیرین موجود ہیں، علیمہ آپا کی بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ ان ججوں کو آزاد کرو، عدلیہ کو آزاد کرو، اس ہائی کورٹ کو بھی اور سامنے سپریم کورٹ کو۔ علیمہ خان صاحب آپ بہت بار آ چکی ہیں یہاں پہ، جب سے خان صاحب یہاں پہ جیل میں ہیں، تو یہ بتا دیں باڈی لینگویج کیسی لگتی ہے آپ کو؟ لگتا ہے کہ ان کی رہائی یا ان کو یہاں پہ ریلیف ملے گا اس سے؟ عمران خان ماشاءاللہ بالکل اچھی صحت میں، عدالتوں کی عمران خان تو بالکل اچھی صحت میں۔ یہاں پہ ججز پریشان ہیں، وہ بیچارے آرڈر لیتے ہیں اور کر دیتے ہیں کیونکہ ان کے پاس یہ حقوق، ان کے پاس ہے ہی نہیں ہے رائٹ کچھ کرنے کا، تو وہ ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کو آرڈر آتے ہیں، وہ وہی کر رہے ہیں۔ ایک ہی دن دونوں جگہوں پہ کیس لگانا یہ کبھی ایسے نہیں ہوا تھا۔ جج ڈسکس کرتے ہیں لائر سے اور لائر کہتے ہیں جی پلیز اس دن نہ لگائیں، میرا کیس لاہور میں لگا ہوا ہے، جج اکوموڈیٹ کرتا ہے۔ آج کل آپ دیکھ لیں، اس وقت آپ کے سامنے نمائش ہو رہی ہے نتائج 26ویں ترمیم کے، اور نتائج، اور یہ کس کے لیے کیا گیا 26ویں ترمیم؟ جیل والی بھی سپریم کورٹ نے انفارم کر دیا کہ جو ملٹری جیل ٹرائلز ہیں سویلین کی ہو سکتی ہیں۔ تو آپ کا کدھر گیا؟ قانون تو ختم ہو بھی گیا ہے، اور اس کے نتائج کا یہ ہوگا کہ جب لوگ بے بس ہوں گے، لوگوں کے ساتھ ظلم ہوگا، پھر آپ مجھے بتائیں کہ انصاف کے لیے وہ کدھر جائیں گے؟ کسی اور ملک میں جائیں گے؟ کہاں جائیں گے؟ پھر آپ کا ملک چھوڑ کے چلے جائیں گے لوگ۔ اچھا میڈم، چلے گا شہباز شریف کے پاس ہے، تو کیا حکومت اس پیسے کو استعمال کر رہی ہے؟ ہاں یہ دیکھیں، آپ تھوڑا سا محنت کر کے نا اس کو سمجھ لیں۔ میرا کام نہیں آپ کو سارا کچھ سمجھانا۔ سپریم کورٹ میں اس کے اپنے اکاؤنٹ میں آیا ہوا تھا ملک ریاض کے، اور وہ حکومت کا ہی تھا ہمیشہ سے۔ وہ شہباز شریف کے پاس ہے، پروفٹ اس پہ بنا چکے ہیں، وہ پتہ نہیں کہاں استعمال کرتے ہیں۔ اب یہ جا کے آپ شہباز شریف سے پوچھیں کہ 190 ملین پاؤنڈ ہے کدھر؟ ان کے خلاف آپ نہیں جائیں گے عدالت میں؟ ان کے خلاف جائیں عدالت میں؟ کس چیز کے لیے؟ ان کے پاس جو پیسے پڑے نہیں، آپ پہلے بہت سمجھ لیں۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی۔ علیمہ خان نے پوری قوم کو خوشخبری سناتے ہوئے کہا کہ عمران خان کی رہائی کا بہت جلد امکان ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف نے عمران خان کی رہائی کے لیے پیرول کی درخواست بھی جمع کروا رکھی ہے۔ اس حوالے سے بھی بہت جلد عدالت اس قوم کو خوشخبری سنائے گی۔ آج بانی چیئرمین عمران خان کی رہائی کے سلسلے میں پوری تحریک انصاف کی قیادت نہ صرف اسلام آباد میں جمع ہوئی، بلکہ عمران خان کی رہائی کے متعلق پوری قوم کو خوشخبری بھی سنا دی گئی۔